मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को एक बार फिर से खुशामदीद। कुल्लू सीरीज की अब तक की सबसे शानदार किस्त इख्तिताम को पहुंची। क्या सस्पेंस, क्या इमोशंस, क्या जंगी सीन्स। सीरीज ने एक बार फिर ऑडियंस के दिलों में अपनी दाग बिठा दी है। उस्मान बे जो कि एक वक्त में बिल्कुल बेबस थे और दुश्मनों के हाथ में थे, अलजाइतो खान के इल्ची और आयशा के दिए गए खंजर की वजह से अब दुश्मन के गले की हड्डी बन चुके हैं। न सिर्फ ये बल्कि अब बारी उस्मान बे की है। यही वजह है कि अब दुश्मन आपस में ही लड़ पड़े, क्योंकि हर कोई अपनी जान बचाना चाहता है और जानता है कि अब बेड़िया पिंजरे से निकल चुका है और उसे रोकना नामुमकिन है। यही वजह है कि ओल्गान ने बड़े प्लान के तहत उरहान बे और उस्मान बे दोनों को अलग अलग घेर लिया है और एक बार फिर किस्त का इख्तिताम ऐसे सीन पर किया गया जिसने शायकीन को तजस्सुस की वादियों में छोड़ दिया। जी हाँ, मरियम का हाथ छूट गया था और उस्मान बे मरियम तक नहीं पहुंच सके थे, जिन्हें लोकास ने रोक रखा था। तहम नए आने वाले ट्रेलर ने बहुत सी चीजें वाजे कर दी हैं, जिनसे बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगली किस्त में क्या होगा। जी हाँ, अगली किस्त एडवेंचर और सरप्राइजेस से भरपूर होगी, जो कि फैंस की नजरें स्क्रीन पर टिका देगी और आंख झपकने का भी मौका नहीं देगी। जी हाँ, चूंकि अब सीरीज में जारी हालिया वाकयात मुकम्मल तौर पर क्लियर हो चुके हैं और जल्द उनका इख्तिताम भी होने जा रहा है। इल्बे, जिसका टॉपिक अब तक ज़ेरे बहस था और लोग उसे पसंद भी करते थे, अब ऑडियंस के दिल से उतर चुका है। और ये तो हम कई बार पहले भी कह चुके थे कि असल इल्बाई तारीख के मुताबिक उस्मान बे के सबसे बड़े हमायती थे और ये जो सीरीज में इल्बाई का किरदार दिखाया जा रहा है, ये एक फर्जी किरदार है और अब भी कुछ ऐसा ही हुआ है। सीरीज में अब इल्बे का किरदार तीसरी बार बदल चुका है। जी हाँ, इल्बाई को सबसे पहले हम एक हीरो के तौर पर जानते थे, उसके बाद इल्बे को सुंगरदिगिन बे के गद्दार पोते के तौर पर दिखाया गया और अब उसकी हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। जी हाँ, इल्बाई असल इल्बाई का कातिल है, जिसने आयशा को और सुंगरदिगिन के खंजर को इस्तेमाल करके बड़ी साजिश की है और काइयों के दरमियान घुस गया है। तहम अब उस्मान बे का इंतकाम दुश्मनों और गद्दारों को जलाकर राख कर देगा और कहानी मुकम्मल तौर पर चेंज हो जाएगी और इन जमीनों पर एक ही नाम गूंजेगा, जो कि उस्मान बे का होगा। आज की शॉर्ट सी वीडियो में नेक्स्ट एपिसोड की मुकम्मल डिटेल्स बताएंगे, तो वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। बात होगी कि मरियम को कौन बचाएगा, यहाँ के मरियम पहाड़ से गिरकर शहीद हो जाएंगी। इल्बे का इख्तिताम कब और किसके हाथों होगा? क्या अगली किस्त में उस्मान बे कबीले पर कंट्रोल हासिल कर लेंगे? नेक्स्ट एपिसोड में कौन सा बड़ा किरदार सीरीज छोड़ रहा है? जबकि सीरीज में होने वाली नई एंट्री की भी बात होगी। इसके अलावा बात होगी बेगम खातून की, जिसने इल्बे का साथ देने का तो फैसला कर लिया, लेकिन अब उस्मान बे की वापसी बेगम खातून के होश उड़ा कर रख देगी, क्योंकि उसे सारोजा समेत बहुत से काइयों की शहादत का हिसाब देना होगा। जबकि साथ ही साथ और भी बहुत सी अहम बातें इसी वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। तो इन सब सवालों के मुकम्मल डिटेल्स के साथ जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। बात स्टार्ट करते हैं वहीं से जहां से गुज़िश्ता किस्त का इख्तिताम हुआ था। जब किस्त एंड हुई तो उस्मान बे और बाला खातून बाज़ंतीनियों के घेरे में आ गए थे, जबकि सूफिया के ना होने की वजह से पुआइना यानी मरियम लड़ाई की जद में आकर पहाड़ से गिर गईं। यूं तो बाला ने उसका हाथ थाम लिया था, लेकिन उस्मान बे की मदद ना मिलने की वजह से पुआइना मजीद ना रुक सकी और उसका हाथ छूट गया था। अब सवाल ये है कि क्या वाकई ही मरियम गिर जाएंगी और मारी जाएंगी, यहाँ के उस्मान बे या कोई और उसे बचा लेगा? इस बारे बताने से पहले थोड़ी सी बात करते हैं इल्बाई के बारे, जिसने असल इल्बाई का नाम इस्तेमाल करते हुए पूरे कबीले को आग में झोंक दिया और काइयों को दरबदर कर दिया। और ये बात तो हमने ऑलरेडी कह दी थी कि अगर ये सुंगरदिगिन बे का पोता होता तो कभी भी कुएं में जहर ना मिलाता, लेकिन चूंकि वो काई है ही नहीं तो उसे काइयों की जानों की परवाह भला क्यों होती? जिसे परवाह थी वो तो आपने खूब देखा। जी हाँ, आयशा जो कि वाकई ही काई खानदान से हैं और असल इल्बाई की बेटी हैं, काइयों का दर्द उसकी आंखों में साफ दिखाई दिया और जिस तरह उसने उस्मान बे से मिलने के बहाने उसे सुंगरदिगिन बे का खंजर दिया, वो सीन यकीनन शानदार था। और उसी खंजर की वजह से उस्मान बे न सिर्फ कैद से निकले बल्कि दुश्मनों और गद्दारों की नींदें भी उड़ गईं और उनकी उल्टी गिनती भी शुरू हो चुकी है। इल्बे चूंकि उस्मान बे के साथ काफी टाइम गुजार चुका है, इसलिए वो जानता है कि बेड़िया कैद में भी हो तो बेड़िया ही होता है। इसलिए वो ओल्गान से कह रहा था कि अलजाइतो खान के हुक्म के बावजूद उस्मान बे को मार दो, वरना ये हमें मार देगा।
کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر عثمان بے واپس آ گئے تو وہ میری اور اولگان کی گردن اڑا دیں گے اور کسی شہنشاہ یا الغانی خان کی بھی بات نہیں سنیں گے، اور اولگان بھی اس چیز سے خوب واقف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے البائی کو خوب جھنجھوڑا ہے کہ تمہاری وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں، اور اب کی بار بیگم خاتون کو جسارت کرنا بھی مہنگا پڑنے والا ہے، اور وہ اس غداری کی قیمت اپنی موت سے چکائے گی۔ غدار ہوس اور لالچ میں کس حد تک جا سکتے ہیں؟ آپ نے گزشتہ قسط میں دیکھ ہی لیا ہوگا کہ یوسف نے بیگم خاتون کے کہنے پر ساروجہ کو کس طرح بے رحمی سے مار دیا، لیکن شاید وہ یہ نہیں جانتے کہ عثمان بے جب واپس آئیں گے تو ایک ایک کے بدلے 10-10 لوگوں کی جانیں لیں گے۔ جی ہاں، عثمان بے کی شاندار واپسی ہونے جا رہی ہے۔ فی الحال عثمان بے نے ایک کائی ایریا بازیاب کروایا ہے اور اولگان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دیا ہے، لیکن بہت جلد عثمان بے کائی قبیلے پر بھی کنٹرول حاصل کر ہی لیں گے، جس کے بعد عثمان بے نہ صرف سرداری واپس لیں گے بلکہ سنگرتگین بے کا خنجر دکھا کر البائی کو بھی ایکسپوز کر دیں گے۔ لیکن جب بیگم خاتون کو یہ معلوم ہوگا کہ البائی نے اصل البائی کو مار دیا ہوا ہے تو اسے خود کی جان بچانے کے لالے پڑ جائیں گے۔ ویورز واضح کر دیں کہ عثمان بے قبیلے آنے کے بعد سب سے پہلے البائی کی گردن اڑائیں گے اور بیگم خاتون کا احتساب ہوگا، لیکن اس سب سے پہلے ایک اور بڑا کردار بھی سیریز چھوڑ جائے گا۔ ویورز جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ اولگان نے جو کائی قیدی بنائے تھے انہیں بازنطینیوں کے حوالے کر دیا تھا اور خود کو محظوظ کرنے کے لیے برسا میں میدان سے جایا گیا جہاں لوکاس نے کائیوں کی گردنیں اتارنا تھیں، تاہم عثمان بے وہاں سرپرائز انٹری کر کے نہ صرف بازنطینیوں کا سارا مزہ کرکرا کر دیں گے بلکہ لوکاس کی بھی گردن اڑا دیں گے۔ جی ہاں، لوکاس کا کردار آفیشلی سیریز چھوڑ گیا ہے۔ عثمان بے بازنطینیوں پر ترکوں کا روب و دبدبہ برقرار رکھنے کے لیے اسی میدان میں لوکاس کی گردن اڑائیں گے اور اولگان بھی عثمان بے کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، چونکہ بازنطینی مین ویلن کا خاتمہ ہو جائے گا۔ کہانی کو مزید آگے بڑھانے کے لیے سیریز میں نئے بازنطینی ویلن کی انٹری ہونے جا رہی ہے جو کہ اب تک کا سب سے خطرناک بازنطینی کمانڈر ہوگا اور عثمان بے کو خوب ٹف ٹائم بھی دے گا، لیکن اس سے پہلے اولگان کا کردار بھی سیریز چھوڑ جائے گا جس نے اس وقت ان زمینوں پر تباہی مچا رکھی ہے۔ جی ہاں، اولگان کا کردار زیادہ لمبا نہیں چلے گا کیونکہ وہ ایک گیسٹ کریکٹر ہے اور صرف ایک آدھ قسط کا مہمان ہے، اور اس کا انجام بھی وہی ہوگا جو کہ اب تک آنے والے باقی منگول کمانڈروں کا ہو چکا ہے، اور وہ عثمان بے کی تلوار کی دار محسوس کرے گا، اور پھر ان زمینوں پر دو ہی طاقتیں بچیں گی، بازنطینی اور عثمانی، جس کے بعد عثمان بے برسا کے محاصرے کی جانب پیش قدمی شروع کر دیں گے۔ بات سٹارٹ کرتے ہیں حلیمہ یعنی مریم کے بارے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پوائنہ کے بارے۔ مریم جو کہ عثمان بے اور بالا کو مارنے کے ارادے سے قبیلے آئی تھی، لیکن اسے کائیوں نے بہت زیادہ متاثر کیا ہے، جبکہ اب تک تو کائی بھی اس کی کئی بار جان بچا چکے ہیں، اور گزشتہ قسط میں جو عثمان بے اور مریم کے سینز دکھائے گئے وہ شاندار تھے۔ اس قدر ایموشنل سینز نے فینز کی آنکھیں بھی نم کر دیں جب عثمان بے نے مریم سے کہا کہ بیڈیا ہرن کی حفاظت نہیں کر سکا اور وہ پرندہ بن کر اڑ گئی۔ جی ہاں، مریم کو دیکھ کر بالا اور عثمان کو ہمیشہ حلیمہ کی ہی یاد آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کہانی کو مزید کھینچا جا رہا ہے اور ابھی تک آڈینس کو کشمکش میں رکھا گیا ہے تاکہ سسپینس برقرار رہ سکے اور یہ ٹاپک ہاٹ ٹاپک ہی رہے۔ گزشتہ قسط میں بھی مریم کو پہاڑی سے گرتے دکھا کر قسط کا اینڈ کر دیا گیا، جس کے بعد اب ہر کوئی سوال کر رہا ہے کہ کیا واقعی مریم گر گئی ہیں اور شہید ہو گئی ہیں یا اسے کوئی بچا لے گا۔ سب سے پہلے ایک چیز واضح کر دیں کہ نہ تو مریم وہاں سے گرے گی اور نہ ہی اس کا کردار ختم ہوگا، کیونکہ ابھی تو اس کو مزید کھینچا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ عثمان بے مریم کو گرنے سے بچا لیں گے، تاہم اگر کہانی میں ٹویسٹ لانا ہوا تو مریم پہاڑ سے گر جائے گی اور شہید نہیں ہوگی، بلکہ گرنے کے بعد اس کی یادداشت واپس آ جائے گی۔ ویورز، گزشتہ قسط میں آپ کا فیورٹ سین کون سا تھا؟